अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूँ फातिमा तासीम। जनरल बाजवा, बानी PTI और फैज़ हमीद ने तालिबान को पाकिस्तान में बसाने का फैसला किया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग हमने शुरू की थी। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान फ्रंट लाइन पर लड़ रहा है। अफगानिस्तान में अमरीका ने हाईटेक असलहा छोड़ा। अब अमरीका अगर असलहा वापस ले रहा है तो अच्छी बात है। अमरीकी असलहे से दहशतगर्दी में इजाफा हुआ। ख्वाजा आसिफ ने कहा, सियासी मुखालिफिन 3-4 मरतबा ये विफाक पर हमले कर चुके हैं और ईद के बाद दोबारा हमले का कह रहे हैं। अब मुफाहमत की बजाय मज़ाहमत की सियासत होगी। वो सारी दुनिया की एक मुश्तरका जंग है। तो अगर दाइश का कोई बंदा यहाँ पे पकड़ा गया है तो दाइश के विक्टिम हम भी हैं और बाकी सारी दुनिया भी है। तो पाकिस्तान ने एक अपनी जान भी और एक बैनुल-अक़वामी बरादरी की तरफ जो उनकी एक ऑब्लिगेशन है, जिम्मेदारी है, उस जिम्मेदारी को उन्होंने बड़ी खुश उसलूबी से अदा किया है। कोई हाउस अरेस्ट की पेशकश की गई थी सर? नहीं, किसी मौके पे इस किस्म की कोई पेशकश नहीं की गई। आपने खुद देखा है उन्होंने कितने स्टैंड बदले हैं, कितनी अपनी पोजीशंस बदली हैं। ब्लो हॉट ब्लो कोल्ड वाली हिसाब, कभी वो जो है मिनटों तरनों पे आ जाते हैं। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा है, पाकिस्तान ने इमल कांसी को भी पकड़कर अमेरिका के हवाले किया था। पूछना चाहता हूं उस मामले का क्या बना। हुकूमत शरीफुल्लाह से मुतल्लिक तमाम हकायक से अपोजिशन और अवाम को आगाह करे। फॉर्म 47 के जरिए इक़्तिदार में आने वालों के पास कुछ नहीं। हुक्मरान जमात सिर्फ 17 सीटों के जरिए इक़्तिदार में लाई गई। ख्वाजा आसिफ 2018 में इलेक्शन हार चुके थे। जनरल बाजवा ने जितवाया। ईद के बाद हमारा एहतजाज हर सूरत होगा, किसी का इंतजार नहीं करेंगे। मौलाना फजल रहमान ना भी निकले तो भी एहतजाज करेंगे। ये तो सारे के सारे फॉर्म 47 के जरिए आए हैं। इनकी टोटल सीटें 17 हैं। ख्वाजा आसिफ से पूछें, जिस वक्त 2018 में इलेक्शन तो हार गया था, उसने किसको व्हाट्सएप किया था? जनरल बाजवा को जिताने के लिए, और उसको जिताया गया था व्हाट्सएप पे भी। हमारे पास अपनी स्ट्रीट पावर है। हम लोग कोई क्या कहते हैं, किसी का इंतजार तो नहीं करेंगे। स्ट्रीट पावर है हमारे पास, हम लोग करेंगे। यहाँ पे एमल कांसी को पकड़ा गया, उसको ड्यू प्रोसेस के बगैर भेजा गया। सबसे पहली चीज ये है कि हमें हकायक तो पता चले ना। सारी इंफॉर्मेशन के बगैर हम लोग कैसे कोई वो कर सकें? ये सारी चीजें हमें चाहिए और गवर्नमेंट को सामने आना चाहिए। पार्लियामेंट हाउस को इन कैमरा ब्रीफिंग में जनरल फैज़ हमीद ने बताया था, तालिबान को वापस आने का मौका दिया जाए। राना सनाउल्लाह कहते हैं, फैज़ हमीद जनरल बाजवा की मंजूरी के बगैर ये बात नहीं कर सकते थे। जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद ब्रीफिंग में आए थे। ब्रीफिंग में वज़राए आला और तमाम जमातों की नुमाइंदगी थी। खालिद मक्सी और जमात इस्लामी ने तालिबान को वापस लाने की मुखालफत की। ब्रीफिंग सिर्फ अतमाम हुज्जत थी। वो तालिबान को वापस लाने का फैसला कर चुके थे। परवेज खटक को काबीना का रुकन बनाने का फैसला नून लीग का नहीं, ये इत्तेहादी हुकूमत है। मोहसिन नकवी खुद बताएंगे उनका किस पार्टी से ताल्लुक है। मोहसिन नकवी को बतौर सेनेटर काफ लीग और आसिफ जरदारी ने सपोर्ट किया। वज़ीर आज़म ने इख्तियार वली को खैबर पख्तूनख्वा अमूर के लिए मुआविन इत्तलात मुकर्रर कर दिया। इख्तियार वली को वज़ीर आज़म का कोऑर्डिनेटर बराए इत्तलात तैनात कर दिया गया है। इख्तियार वली की तकर्री एजाज़ी हैसियत में की गई है। तमाम मुतल्लिका इदारों को मुकम्मल ताउन की हिदायत की गई है। काबीना डिवीजन को ज़रूरी कार्रवाई की हिदायत भी जारी कर दी गई है। PTI का एस्टेब्लिशमेंट से राब्तों का एतराफ़। तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनेद अकबर का कहना है कि यह कभी नहीं कहूँगा, हमारे एस्टेब्लिशमेंट से राब्ते नहीं, राब्ते होते हैं, बिलवास्ता और बिलावास्ता भी होते हैं। इदारों से राब्तों पर हमें कोई शर्म भी नहीं, क्योंकि ये हमारे अपने इदारे हैं। बात यह है कि आवाम और इदारों के दरमियान फासले नहीं बढ़ने चाहिए। उन्होंने कहा कि अदालती फैसलों की तौहीन की जा रही है। ऐसे हथकंडों से हम घबराने वाले नहीं। कि हमारी राबिते होते हैं, डायरेक्ट होते हैं, इनडायरेक्ट होते हैं, कभी एक के साथ होती है, कभी दूसरे के साथ होती है। तो ये कोई छोटी बात नहीं है। और मैं आपको ये बता दूं कि मुझे कोई इसको शर्म भी नहीं है कि मैं अपने इदारों से मिलूं, उससे बात करूं, उसे समझाने की कोशिश करूं कि आप और आवाम के दरमियान फासले बढ़ रहे हैं, तो आप इस पर नजरसानी करें। आईन और कानून ने जो आपको हदूद मुतय्यन की उसमें रहे। वफाकी हुकूमत की कायम करदा JIT ने मनफी प्रोपेगेंडा करने वाली PTI की सोशल मीडिया टीम के 15 अफराद को तलब कर लिया। सलमान अकरम राजा, फिरदौस शमीम नकवी, मोहम्मद खालिद खुर्शीद खान, मियां मोहम्मद असलम इकबाल, मोहम्मद हमाद अजहर समेत दीगर को भी नोटिस जारी किया गया है। ज़राए के मुताबिक JIT उन अफराद के खिलाफ तहकीकात कर रही है जिन्होंने सोशल मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ जहर अफशानी की और बेबुनियाद इल्ज़ामात आयद किए। JIT का मकसद कानून के मुताबिक मुजरिमों की शिनाख्त और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करना है। ज़राए का कहना है कि JIT के पास इस हवाले से काफ़ी मवाद मौजूद है, जिससे जाहिर होता है कि ये तमाम अफराद इस मामले में मुलविस हैं।
نوٹسز میں ان تمام افراد پر واضح کیا گیا ہے کہ اس معاملے پر اپنی پوزیشن واضح کریں۔ سویلین کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل نہیں ہونا چاہیے، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے تحریری معروضات سپریم کورٹ میں جمع کرا دی۔ وکیل حامد خان نے اپنے دلائل میں کہا جمہوریت میں ملٹری کورٹس کا کوئی تصور نہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں آئینی بینچ میں فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل سے متعلق کیس کی سماعت سپریم کورٹ بار کی جانب سے جمع کروائی گئی تحریری معروضات میں کہا گیا کہ اصولی طور پر عام شہریوں کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل نہیں ہونا چاہیے۔ آرمی ایکٹ کی شقیں عدالتی تشریحات میں آئینی قرار پا چکی، ان شقوں کو اب کالعدم نہیں قرار دیا جا سکتا۔ لاہور بار کے وکیل حامد خان نے موقف اپنایا، جمہوریت میں ملٹری کورٹس کا کوئی تصور نہیں، 21ویں ترمیم میں عبوری ملٹری کورٹس بنائی گئی۔ سپریم کورٹ کے 2009 کے فیصلے نے مارشل لا اور 2015 کے فیصلے میں ملٹری کورٹس کا راستہ ختم کر دیا۔ جسٹس مندوخیل نے ریمارکس دیے، مارشل لا کے اقدام کی توثیق میں عدلیہ بھی کردار ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے پوچھا، مرکزی سوال یہ ہے کہ کیا سویلین کا ملٹری ٹرائل ہو سکتا ہے یا نہیں؟ وکیل حامد خان نے کہا ملٹری کورٹ کے دائرہ اختیار میں سویلینز کا ٹرائل ہے ہی نہیں۔ جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے، سیکرٹ ایکٹ صرف آرمی کے لیے نہیں پاکستان کے لیے ہے۔ جسٹس مندوخیل نے ریمارکس دیے، جو جرائم آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ہوں اس میں اپیل ڈپارٹمنٹ کے سامنے ہی ہوتی ہے، عام عدالتوں کے سامنے نہیں۔ دلائل کے دوران حامد خان نے پنڈی سازش کیس کا بھی حوالہ دیا۔ عدالت نے کیس کی سماعت پیر تک ملتوی کر دی۔ وفاقی حکومت کے قرضے ملکی تاریخ کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گئے۔ جنوری 2025 تک مرکزی حکومت کے قرضے ریکارڈ 72,123 ارب روپے ہو گئے ہیں۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے جنوری 2025 تک کے وفاقی حکومت کے قرضوں کا ڈیٹا جاری کر دیا۔ اسٹیٹ بینک کی دستاویز کے مطابق رواں مالی سال کے پہلے 7 ماہ جولائی 2024 سے جنوری 2025 کے دوران وفاقی حکومت کے قرضوں میں 3,209 ارب روپے، جبکہ جنوری کے ایک مہینے میں مرکزی حکومت کے قرضوں میں 476 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ دستاویز کے مطابق فروری 2024 سے لے کر جنوری 2025 کے ایک سال میں وفاقی حکومت کے قرضوں میں 7,283 ارب روپے کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق جنوری 2025 تک وفاقی حکومت کے قرضوں کا حجم 72,123 ارب روپے رہا، جس میں مقامی قرضہ 50,283 ارب روپے اور بیرونی قرضے کا حصہ 21,880 ارب روپے تھا۔ جنوری 2024 تک وفاقی حکومت کے قرضے 64,840 ارب تھے۔ خیبر پختونخوا میں جدید سولر پینل مفت فراہمی اسکیم کا افتتاح کر دیا گیا۔ اسکیم کے تحت صوبائی حکومت نے 1,30,000 گھروں کی مفت سولرائزیشن اسکیم متعارف کروا دی۔ پہلے مرحلے میں 32,500 مستحق گھرانوں کو سولر سسٹم دیے جائیں گے۔ مفت سولر افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے کہا کہ صوبے میں بجلی کا بڑا ایشو ہے، 1 لاکھ سے زائد غریب خاندانوں کو مفت سولر فراہم کیے جا رہے ہیں۔ پروگرام شفاف ہوگا، کوئی سفارش نہیں چلے گی۔ علی امین گنڈاپور نے کہا کہ فیز 1 کے بعد فیز 2 کا آغاز کیا جائے گا، مقابلہ کارکردگی پر ہونا چاہیے۔ صوبے میں بجلی کی مسائل کی وجہ سے سولر سسٹم کا آغاز کیا، 1,32,000 لوگوں کو فری سولر سسٹم دے رہے ہیں۔ ڈی آئی خان کے لوگوں نے زیادہ اپلائی کیا، اپنے ضلع کو بھی پیچھے چھوڑا، میرٹ پر سولر دیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا ہے FPCCI لانچ پیڈ پاکستان کا افتتاح ایک تاریخی سنگ میل ہے۔ معاشی ترقی کے لیے جدید تحقیق کو عملی میدان میں لانا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا تقریب سے خطاب میں کہنا تھا ملکی پیداوار کو بڑھانا ہوگا، مقامی پیداوار بڑھنے سے روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے، معیشت مستحکم ہوگی اور ہمارا مستقبل محفوظ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا FPCCI کو شاندار کاوش پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہنا تھا کہ لانچ پیڈ پاکستانی تعلیمی اداروں اور صنعت کے درمیان خلا پر کرے گا۔ نوجوانوں کے لیے مواقع پیدا کرنا سندھ حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ لانچ پیڈ پاکستان SMEs کی مالی معاونت اور سرمایہ کاری تک رسائی فراہم کرے گا۔ زر مبادلہ کے مجموعی ذخائر میں 5 کروڑ 19 لاکھ ڈالر کی کمی۔ زر مبادلہ کے مجموعی ذخائر کم ہو کر 15 ارب 87 کروڑ 38 لاکھ ڈالر ہو گئے۔ اسٹیٹ بینک کے ذخائر 2 کروڑ 71 لاکھ ڈالر بڑھ کر 11 ارب 24 کروڑ 95 لاکھ ڈالر ہو گئے۔ 7 کروڑ 90 لاکھ ڈالر کمی سے کمرشل بینکوں کے ذخائر 4 ارب 62 کروڑ 43 لاکھ ڈالر پر آ گئے۔ KP حکومت کا افغانستان میں وفد بھیجنا غیر سنجیدہ کام ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے استفسار کیا، کیا پولیٹیکل فورسز یا پارلیمنٹ کو آن بورڈ لیا گیا؟
गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा है कि केपी हुकूमत संजीदा नहीं है। सूबाई हुकूमत कई माह से 25 किलोमीटर रोड नहीं खोल सकी। उन्होंने कहा अडयाला में एक कैदी को मुर्गे और जिम की सहूलत मुयस्सर है, बाकी कैदियों को ये सहूलत हासिल नहीं है। बानी पीटीआई को इफ्तारी मिल रही है और सहरी भी। गवर्नर केपी ने कहा अगर इन्हें रोजे के दरमियान भी कुछ चाहिए तो वो भी मिल सकता है। हैदराबाद की चांदनी मोबाइल मार्केट में कस्टम हुकाम का छापा। कस्टम हुकाम ने गैर कानूनी मोबाइल की फरोख्त करने पर मुतादिद दुकानों से मोबाइल जब्त कर लिए। दुकानदारों और अहलकारों के दरमियान हाथापाई हुई। दुकानदारों ने एहतजाजन कारोबार बंद कर दिया और सड़क पर धरना दे दिया। दुकानदारों ने कहा करोड़ों रुपए के मोबाइल फोन्स की वापसी तक एहतजाज जारी रहेगा। छापे के दौरान एक मुतासरा दुकानदार को दिल का दौरा पड़ गया, जिसे अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया।